मुल्क के बेशतर इलाकों में सर्दी की शिद्दत में बतदरीज कमी का इम्कान। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज के पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में हल्की धुंध छाए रहने की पेशगोई। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में हल्की बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी मुतवक्के है। गुज़िश्ता 24 घंटों में लिया में दर्जा हरारत -13 रिकॉर्ड किया गया। स्कर्दूस तौर में -11, गोप्स में -7 रहा। गलगित हुंजा में -6, कलाम और किल्लात कोयटा में -5 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। यूनान के जनूबी जजीरे गाउडोस के करीब कश्ती को हादसा, 5 पाकिस्तानी शहरी जाम भाग। डूबने वाली कश्ती से 39 अफराद को बचा लिया गया। लापता अफराद की तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का गैर कानूनी तौर पर यूरोप जाने वाले पाकिस्तानी शहरियों के जाम भाग होने पर इजहार अफसोस। वाक़े की तहकीकात का हुक्म। एडिशनल सेक्रेटरी दाखिला रिफत मुख्तार राजा की सरबराही में इंक्वायरी कमेटी तश्कील। कमेटी तहकीकात करके 5 रोज़ में रिपोर्ट वज़ीर दाखिला को पेश करेगी। इंसानी स्मगलिंग नाकाबिले बर्दाश्त जुर्म है। माफिया कई घर उजाड़ चुका है। माफिया की सरकुबी के लिए FIA बिला इम्तियाज मुल्कीर एक्शन ले। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी। मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर हुकूमत और JSUI में डेडलॉक बरकरार। मदारिस रजिस्ट्रेशन से मुतालिक नए बिल पर बैकडोर राब्ते और मुशावरत जारी। मौलाना अपने मौक़िफ़ पर कायम। हुकूमत की कायल करने की कोशिशें। 17 दिसंबर को दीनी मदारिस के रजिस्ट्रेशन बिल की मंजूरी का इम्कान। वज़ीर-ए-आज़म ने पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाने की एडवाइस सदर मुमलिकत को भिजवा दी। वज़ीर-ए-आज़म ने मुश्तरका इजलास 17 दिसंबर को दिन 11 बजे बुलाने की एडवाइस भेजी। मुश्तरका इजलास में दीनी मदारिस समेत 8 बिल्स की मंजूरी मुतवक्के। मदारिस बिल की अदम मंजूरी। JSUI रहनुमा हाफिज हमदुल्ला बरहम। मदारिस बिल पर सदर के एतराज़ात के बाद बिल्ली थैले से बाहर आ गई। एतराज़ात से साबित हुआ असल मकसद मदारिस को फैटफ के हवाले करना है। साबित हो गया पार्लियामेंट पाकिस्तान की नहीं, फैटफ की पार्लियामेंट है। कौम पर वाज़ेह हो गया पार्लियामेंट कानून साजी में आज भी आज़ाद नहीं। हमारे सदर के बाबुओं ने सोसाइटीज़ एक्ट पढ़ा ही नहीं, वरना एतराज़ात उठाने की नौबत ही ना आती। हाफिज हमदुल्ला का बयान। हुकूमत ने बिल पर सदर के एतराज़ात कानूनी और आइनी करार दे दिए। एतराज़ात में FATF का जिक्र है, ना ही कोई ताल्लुक। कानूनी और आइनी मामलात पर सियासत करना किसी के हक में नहीं। कानून साजी का तरीक़ाकार आइन में वाज़ेह है। सदर ने आइनी एतराज़ात लगाए हैं, उनकी तस्हीह भी आइनी तौर पर पार्लियामान से होनी है। मामले पर गैर ज़रूरी बयानबाजी सदर और पार्लियामेंट के इख्तियारात को हदफ बनाने से गुरेज करना चाहिए। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का हाफिज हमदुल्ला को जवाब। वरना पंजाब ने सदर की जानिब से मदारिस बिल पर रुकावट की तरदीद कर दी। मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर सदर जरदारी ने कोई रुकावट नहीं डाली। मदारिस बिल पर उलमाए कराम की मुख्तलिफ तजावीज़ हैं, जिसको एक पेज पर लाना है। मौलाना फजल रहमान समेत तमाम उलमाए कराम को एक पेज पर लाना है। मदारिस रजिस्ट्रेशन का ऐसा बिल लाना है जो तमाम मदारिस कबूल करें। वरना पंजाब सरदार सलीम हैदर खान की मीडिया से गुफ्तगू। 26 नवंबर का एहतजाज। PTI कारकुनों की रिहाई के बाद दोबारा गिरफ्तार। इस्लामाबाद पुलिस ने मुकदमे से रिहा होने वाले मुतअद्दिद कारकुनों को जुडिशल कॉम्प्लेक्स के बाहर से फिर धर लिया। PTI वकला ने दीगर रिहा होने वाले कारकुनान को जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अंदर ही रोक लिया। पुलिस ने जज अबुल हसनात के रवाना होते ही जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अंदर से भी PTI कारकुनों को गिरफ्तार कर लिया। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद के जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने 81 मुल्ज़मान को मुकदमात से बरी किया। थाना खन्ना के 54, I9 के 16, थाना कोहिसार के 11 मुल्ज़मान शामिल हैं। थाना कोहिसार के 48 मुल्ज़मान 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के सुपुर्द। थाना मारगला और थाना I9 में दर्ज केसों की समाअत। ATC ने 32 मुल्ज़मान को मुकदमात से बरी कर दिया। मुल्ज़मों को दोबारा गिरफ्तार किया तो पुलिस वालों को हथकड़ी लगवा दूंगा। जज अबुल हसनात के रिमार्क। जज ने कमरा अदालत में मुल्ज़मान की हथकड़ियाँ खुलवा दी। हम असला लेकर निकलेंगे, दिखाएंगे भागता कौन है। अली अमीन गंडापुर की धमकियां। अगली दफ़ा हम पुरअमन वाली बात नहीं करेंगे, हम निकलेंगे और अमन के नारे के बगैर निकलेंगे। दिखाएंगे किस में कितना दम है। हम फसाइयत और फिरौनियत का मुकाबला कर रहे हैं। फसाइयत ने पाकिस्तान के आइन, कानून, अखलाकियात और इंसानियत को रौंदा हुआ है।
وقتی طاقت اور اختیار سے نظریے اور حقیقی آزادی کو دبا نہیں سکتے. عوام گریبان سے پکڑ کر نکالے گی. تم شام کو بھول جاؤ گے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کا کوہاٹ میں تقریب سے خطاب. عوام تحریک انتشار کی اگلی کال بھی مسترد کریں گے. پی ٹی آئی والے لاشیں گرا کر ان پر سیاست کرنا چاہتے ہیں. انہیں کبھی عوام کے جان و مال کی پرواہ نہیں رہی. پی ٹی آئی کا کوئی احتجاج کبھی پرامن نہیں ہوا. مسلح جتھوں سے لیس ہو کر احتجاج کرنا پی ٹی آئی کا وتیرہ ہے. تحریک انتشار نے پچھلی مرتبہ بھی جدید اسلحے، ٹرین گنز، آنسو گیس شیل اور گرینیڈ سے لیس مسلح جتھوں کے ساتھ وفاق پر لشکر کشی کی. تحریک انتشار کے مسلح جتھوں نے بلا اشتعال فائرنگ کی. پی ٹی آئی نے ہمیشہ ریاست اور عوام کا نقصان چاہا. 9 مئی اور 26 نومبر ملکی تاریخ کے سیاہ ترین دن ہیں. وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا علی امین گنڈاپور کے بیان پر رد عمل. جے جو آئی نے سوسائٹیز رجسٹریشن بل پر خیبر پختونخوا میں قانون سازی کے لیے پی ٹی آئی سے مدد مانگ لی. جمعیت علماء اسلام اور پی ٹی آئی کے درمیان رابطہ. اسد کیسر اور سینیٹر کامران مرتضیٰ کے درمیان ملاقات. سیاسی صورتحال اور سوسائٹیز رجسٹریشن ترمیمی بل سے پیدا صورتحال پر مشاورت. مرکز سے منظور بل کا دائرہ کار صرف اسلام آباد تک ہوگا. پی ٹی آئی مدد کرنا چاہتی ہے تو سوسائٹیز رجسٹریشن ترمیمی بل پر کے پی اسمبلی میں قانون سازی کرے. کامران مرتضیٰ کی اسد کیسر سے گفتگو. کامران مرتضیٰ نے پی ٹی رہنماؤں کے مدارس بل سے متعلق متضاد بیانات کی نشاندہی بھی کی. پولیٹیکل مسائل کا پولیٹیکل حل مستقل ڈھونڈنا بڑا لازم ہوتا ہے. کنڈیشن کسی نے نہیں لگائی نا، ہم نے لگائی، ان کی کسی اور کی طرف سے آئی ہے. وہ ہمارے مطالبات خان صاحب نے اب نہیں بلکہ اس سے کئی مہینے پہلے اناؤنس کیا تھا. 3 ممبر کمیٹی بنائی تھی اور خان صاحب کہہ رہے تھے کہ مذاکرات ہو. سارے کیسز پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہے اور زیادہ تر بیس لیس ہیں. بس بہت ہو گیا. There is put a stop to everything اور آگے بہتری کی طرف بڑھے. تحریک انصاف حکومت سے جامع اور غیر مشروط مذاکرات کے لیے تیار. مذاکرات کے دوران کوئی شرط نہیں، مطالبات ضرور رکھے ہیں. سیاسی مسائل کا حل سیاسی بیٹھک سے ہی ہوتا ہے. بانی پی ٹی آئی پہلے بھی کہہ چکے ہیں مذاکرات ضرور ہونے چاہیے. بس اب بہت ہو گیا، ملک کو بہتری کی طرف بڑھانا چاہیے. 9 مئی کے تمام مقدمات جعلی ہیں. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی میڈیا ٹاک. میں ایک بات تو کلیئر کر دوں، ہماری 2 شرائط جو ہیں وہ فرم ہیں. ہم اس کے بغیر مذاکرات پر نہیں جائیں گے. کم از کم میرے پاس جو مذاکراتی کمیٹی کے سربراہ ہیں عمر ایوب صاحب کے ذریعے ہمیں جو بریف کیا گیا تھا اس کے اوپر وی آر کوائٹ کلیئر. اور کل جب عمر ایوب صاحب نے، میں نے اور اسد کیسر صاحب نے پریس کانفرنس کی چکزئی صاحب سے ملاقات کے بعد، تو آپ کو پتا ہے کہ ہم نے کیٹیگرائز کر کے یہ کہا تھا کہ یہ 2 ہماری پیشگی شرائط ہیں. رکن پی ٹی آئی مذاکراتی کمیٹی صاحبزادہ حامد رضا نے بیرسٹر گوہر کے بیان کی نفی کر دی. ہمارے مطالبات نہیں، پیشگی شرائط ہیں. شرائط کے پورا ہونے پر ہی مذاکرات شروع ہوں گے. عمر ایوب نے بانی پی ٹی آئی کا جو پیغام دیا وہ شرائط کا تھا. محمود اچکزئی نے بغیر تیاری کے مزید کال نہ دینے کا مشورہ دیا. بھرپور تیاری سے پھر اسلام آباد جائیں گے. بشرا بی بی سمیت کسی بھی لیڈر کے بیان دینے پر کوئی پابندی عائد نہیں کی گئی. صاحبزادہ حامد رضا کی پروگرام ٹو نائٹ وتھ سمر عباس میں گفتگو. بانی پی ٹی آئی پارٹی رہنماؤں پر عدم اعتماد کر چکے. اگر پی ٹی آئی سے مذاکرات کریں اور اس سے بانی کی حمایت نہ ہو تو مذاکرات کا کیا ہوگا؟ اچانک مذاکرات کی بات سے لوگ بھی حیران ہیں. وزیر دفاع خواجہ آصف کا بیان. پی ٹی آئی کی مذاکرات کے لیے حکومت سے شرائط سمجھ سے بالاتر ہیں. پی ٹی آئی کی شرائط پر عمل کرنا ممکن نہیں. سول نافرمانی کی تحریک میں عوام ساتھ نہیں دے گی. رینجرز اہلکاروں کی شہادت سے متعلق عدالت قانون کے مطابق فیصلہ دے گی. وفاقی وزیر رانا تنویر حسین. اس طرح تو مذاکرات نہیں ہوتے کہ پہلے شرائط، اس کا مطلب کہ شرائط بھی ان کی بڑی عجیب و غریب ہیں. اور سول نافرمانی کی تحریک بھی انہوں نے ایک دفعہ پہلے بھی 2014 میں کی تھی. اور اس دفعہ تو میرا حال ہے بس ایسی باتیں کر رہے ہیں، کچھ نہیں ہوگا. نہ کال وہ دیں گے، اگر دیں گے تو بالکل فلاپ ہی ہوں گے. ایک بانی پی ٹی آئی کی ماں پہ ہی ہوتا ہے، وہیں پہ فیصلے ہوتے ہیں، وہیں سے یہ سارے پروگرام لاتے ہیں. تو یہ بھی واقعہ ہوا ہے تو ان میں یہ ملوث ہیں. تو آگے عدالتیں ہیں، عدالتیں اس انصاف کا جو تقاضے ہیں وہ پورے کریں گی.